रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर आफियत से होंगे। आपको पता है कितना लेट मैं तभी आप लोगों की खिदमत में हाजिर होता हूँ जबकि बहुत बड़ी हैपनिंग हो। बिफोर कि मैं स्टोरी की जानिब आऊँ, एक पहली दफ़ा दरखास्त कर रहा हूँ आप लोगों से, तमाम देखने वालों से कि प्लीज़ कमेंट कर दिया करें। वो कोई पता नहीं फायर वॉल और जो PMLN की फाइबर वॉल है ना, वो लगी हुई है और मेरी रीच जो है, लोग कहते हैं कि बिल्कुल यूट्यूब के ऊपर वीडियोस नज़र नहीं आती, तो उस रीच को बढ़ाने के लिए प्लीज़ मैक्सिमम कमेंट्स कर दीजिएगा। एनीवेज, खबर ये है कि जनाब यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की को व्हाइट हाउस से, ओवल ऑफिस से सदर ट्रंप ने निकाल दिया है। इससे बड़ी मेरे नज़दीक खबर नहीं हो सकती। ये वो खबर है कि जिसके असरात पूरी दुनिया की सियासत के ऊपर इन डेज टू कम रोनुमा होंगे और लोगों को औकात बताई गई है कि दिस इज़ हु यू आर टू अमेरिका। एनीवेज, मैं कंप्लीट स्टोरी आपके सामने रख देता हूँ कि हुआ क्या है आज। आज जनाब आपको पता है कि यूक्रेन की और रशिया की बड़ी पुरानी अब जंग चली आ रही है। 2014 से स्टार्ट हुआ ये मामला कब्जे करने का। रशिया की जानिब से चढ़ाई की गई क्रिमिया के ऊपर, यूक्रेन के ऊपर। उनकी अपनी पॉलिटिक्स है, उनका अपना एक थॉट प्रोसेस है और वो 2014 से मामलात उनके चलते आ रहे हैं ये वाले। अब जब डोनाल्ड ट्रंप आए तो डोनाल्ड ट्रंप ने आकर सदर बाइडेन, बल्कि अपनी इलेक्शन कैंपेन के अंदर डोनाल्ड ट्रंप ने दो चीज़ों के ऊपर बहुत एग्रेसिवली स्टांस लिया था, इसराइल पैलेस्टाइन और इधर रशिया और ये यूक्रेन। डोनाल्ड ट्रंप बार बार कहा करते थे कि अगर मैं सदर होता तो ये जंग नहीं हो सकती थी। खैर, इस जंग की तफसील थोड़ी सी मैं बता दूं आपको कि यूरोप ने ज़ेलेंस्की को बड़ा हीरो बनाकर पेश किया। सदर बाइडन ने पूरी दुनिया के अंदर बहुत बड़ा हीरो बनाकर पेश किया जब अमेरिका के सदर थे वो, कि ज़ेलेंस्की बहुत बड़ा हीरो है। देखो, रशिया के सामने डट गया, पुतिन के सामने डट गया और अमेरिका ने गालिबन 350 बिलियन, $350 बिलियन जो हैं वो इस जंग में इन्वेस्ट किए थे ज़ेलेंस्की और यूक्रेन की बैक पे। असला दिया, पैसा दिया, वॉट नॉट, सब कुछ अमेरिका ने सप्लाई किया। ज़ेलेंस्की को बड़ा सपोर्ट किया कि ये जंग जीते प्यूटन से या खड़ा रहे, और वो खड़ा भी रहा और बड़ा नुकसान भी किया। ज़ेलेंस्की ने अपना भी बहुत नुकसान किया, यूक्रेन का भी। एनीवेज, खड़ा रहा। फाइनली जब डोनाल्ड ट्रंप आए, और डोनाल्ड ट्रंप आपको पता है कि कितने डोमिनेटिंग पर्सनैलिटी हैं, उन्होंने इतना डोमिनेट किया, उन्होंने बार बार ये कहा कि जनाब मेरा जो $350 बिलियन जो अमेरिका का वहाँ लगा है यूक्रेन के अंदर, मैंने वो भी रिकवर करना है वहाँ की मिनरल्स और माइंस के साथ, और इसी किस्म का एग्रीमेंट साइन करने के लिए, पीस एग्रीमेंट साइन करने के लिए, सीज फायर का एग्रीमेंट साइन करने के लिए यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की आज अमेरिका पहुंचे थे। कुछ देर पहले सदर ट्रंप ने ओवल ऑफिस के बाहर, व्हाइट हाउस के बाहर मेन रिसेप्शन के ऊपर आकर ज़ेलेंस्की को रिसीव किया और 20 एक सेकंड की फुटेज रिलीज की गई। उस फुटेज के हद तक तो मामलात बहुत अच्छे दिखाई दे रहे थे। सर ट्रंप ने उनके तारीफ भी की कि ही इज़ ऑल ड्रेस्ड अप एंड ऑल दैट, के मतलब ये अमन के मुआहदे के ऊपर सिग्नेचर करने के लिए, डील करने के लिए ही इज़ ऑल सेटल्ड। जब ओवल ऑफिस के अंदर जाते हैं तो मैं साथ फुटेज भी कोशिश करता हूँ लगा के आपको दिखा दूँ। ज़ेलेंस्की बैठे हैं, ट्रंप बैठे हैं, साथ JD वैंस जो वाइस प्रेसिडेंट है अमेरिका के वो बैठे हैं, सामने पूरा अमेरिकन मीडिया, सारे बड़े न्यूज़ चैनल जो हैं, रिपोर्टर्स, उनके डिजिटल मीडिया के रिपोर्टर जो हैं वो ओवल ऑफिस के अंदर सामने ट्रंप के और ज़ेलेंस्की के खड़े हैं, कैमरे लगे हुए। पूरी दुनिया का फोकस इस टाइम के ऊपर ओवल ऑफिस था, क्योंकि उम्मीद ये की जा रही थी कि आज कोई साइन हो जाएंगे वहाँ पर, कोई मुआहदे के ऊपर सिग्नेचर हो जाएंगे, दस्तखत हो जाएंगे और ये जंग रुक जाएगी जो लाखों लोग एट स्टेक हैं, जिसको आज ट्रंप ने यहाँ तक कहा कि ज़ेलेंस्की तुम तीसरी जंग अजीम की तरफ दुनिया को धकेलने की कोशिश कर रहे हो। मतलब इतनी बड़ी जो जंग इस टाइम पे रशिया और यूक्रेन की लगी हुई है, शायद वो रुक जाए। जब ये रोकने की कोशिश की गई, निगोशिएट किया जा रहा था, ट्रंप, JD वैंस और ज़ेलेंस्की के दरमियान ये गुफ्तगू चल रही थी, तो ज़ेलेंस्की ने चंद कलमात कहे और वहाँ से मामलात ख़राब होते चले गए और यहाँ तक चले गए कि ट्रंप ने ज़ेलेंस्की को फॉक्स न्यूज़ के मुताबिक व्हाइट हाउस से निकाल दिया। इसकी मिसाल तारीख में मुझे नहीं मिलती कि एक सदर को निकाल दे, जो इंटरनेशनल दौरे पे है उसको उठाकर अपने दफ्तर से या व्हाइट हाउस से निकाल देने का मतलब है कि गेट आउट, दफ़ा हो जाए यहाँ से। यहाँ तक मामला चले गए। होता क्या है कि ज़ेलेंस्की बोलते हैं और वो कहते हैं कि जनाब 2014 के अंदर क्रिमिया और यूक्रेन के इतने बड़े बड़े इलाकों के ऊपर प्यूटन ने कब्जा किया। यूरोप ने मेरे ऊपर प्रेशर डाला एट दैट टाइम कि जनाब अमन मुआहदा साइन करो, ये करो, वो करो यूक्रेन के ऊपर। और बाद में हमने आकर यूक्रेन, जब मैं ज़ेलेंस्की को बात करता हूँ ना कि हम पर मेरे ऊपर प्रेशर डाला, तो ज़ेलेंस्की का मतलब है यूक्रेन के ऊपर प्रेशर डाला। तो यूक्रेन ने एट दैट टाइम साइन कर लिए बाद में आकर अमन मुआहदे प्यूटन के साथ, रशिया के साथ। इन्होंने हमारे प्रिजनर छोड़ने थे, इन्होंने हमारे जंगी कैदी छोड़ने थे, नहीं छोड़े। सीज़ फायर था, नहीं सीज़ फायर किया और गोला बारूद चलता रहा। और फिर उसने गिनवाए कि जनाब ओबामा थे, फिर उसके बाद ट्रंप आए, ट्रंप के बाद बाइडन आए, बाइडन के बाद फिर दोबारा ओबामा आ गए। तो आपको पता भी है कि मेरा नुकसान कितना हुआ है। जब मेरे की बात करते हैं वो यूक्रेन की बात कर रहे हैं, और जब मैं की बात करते हैं तो फिर वो ज़ेलेंस्की अपनी बात कर रहे हैं, यूक्रेन की बात कर रहे हैं। वो कहते हैं तुम्हें पता भी है कि मेरा नुकसान यूक्रेन का कितना हुआ है। यहाँ पर आकर JD वैंस आगे से तल्ख होते हैं उनके सामने। वो कहते हैं कि तुम ओवल ऑफिस के अंदर बैठकर, हमारे मुल्क के अंदर बैठकर हमारी इंतजामिया को बुरा कहते हुए, फिर उन्होंने ओबामा का भी जिक्र किया, ट्रंप का भी जिक्र किया माजी का, फिर बाइडन का भी जिक्र किया इंतजामिया का। तो वो कहते हैं कि तुम हमारे मुल्क के अंदर बैठकर हमारे मुल्क की तजलील नहीं कर सकते, तुम तजलील कर रहे हो
اور تم ہماری انتظامیہ کے اوپر حملے کر رہے ہو. اس کے بعد ٹرمپ بولتے ہیں اور ٹرمپ کہتے ہیں کہ تم لاکھوں لوگوں کی زندگیوں کے ساتھ جوا کھیل رہے ہو اور تم تیسری جنگ عظیم کا جوا کھیل رہے ہو, تھرڈ ورلڈ وار کی طرف تم پش کر رہے ہو. آگے سے پھر ٹرمپ جو ہے وہ جے ڈی وینس کا یہ مکالمہ جو ہے یہ بریک آتی ہے. اس کے اندر بریک مطلب کہ بیچ میں ٹرمپ بولتے ہیں اور ٹرمپ کہتے ہیں کہ تمہارا ملک بہت بڑے مسئلے میں ہے, تم جیت نہیں سکتے. امریکی امداد نہ ہوتی تو تم 2 ہفتے بھی رشیا کے سامنے کھڑے نہیں ہو سکتے تھے کہ جنگ 2 ہفتے میں ختم ہو جانی تھی. تم لاکھوں لوگوں کی زندگیوں اور تیسری عالمی جنگ کا جوا کھیل رہے ہو. تم یہ جنگ نہیں جیت سکتے. منہ کے اوپر بیٹھ کر زیلنسکی کہہ رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کہ تم یہ جنگ نہیں جیت سکتے, تمہارا ملک اس پوزیشن میں نہیں ہے. امریکی امداد نہ ہوتی تو 2 ہفتے کے اندر یہ کہانی ختم ہو چکی ہوتی. اس کے بعد آگے سے فردر زیلنسکی آرگیو کرتے ہیں جے ڈی وینس اور ٹرمپ کے ساتھ, اور ٹرمپ وہاں پر کہتے ہیں کہ تم ہمیں ڈکٹیٹ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہو, تمہارے پاس کوئی کارڈ نہیں ہے, ہمیں نہ بتاؤ کہ کیا کرنا ہے. تم لاکھوں لوگوں کی زندگی اور تیسری عالمی جنگ سے کھیل رہے ہو, تم امریکہ کے لیے ڈس ریسپیکٹفل ہو, تم امریکہ کی ہتک کر رہے ہو. بڑے سخت ٹون کے اندر, بہت سخت ٹون کے اندر وہ آگے چڑھ دوڑتے ہیں اس کے اوپر. آگے سے پھر جے ڈی وینس جو وائس پریزیڈنٹ امریکہ کے وہ بولتے ہیں, وہ کہتے ہیں تم نے کبھی سارے $350 بلین ہم نے دیا تمہیں, امریکی عوام نے, امریکہ نے, تم نے کبھی ہمارا شکریہ ادا کیا؟ آگے سے زیلنسکی کا جواب کہ میں نے بہت دفعہ شکریہ ادا کیا ہے. اور آگے سے جے ڈی وینس دوبارہ بولتے ہیں کہ تم پینسلوینیا جو اب کی اپوزیشن ہے, بائیڈن انتظامیہ جو تھی پہلے جو صدر تھے, آگے سے جے ڈی وینس کہتے ہیں کہ تم اپوزیشن کے لیے پینسلوینیا میں جا کر ووٹ مانگتے رہے کیونکہ وہ اتنا پیسہ دے رہے تھے نا, اتنا انویسٹ کر رہے تھے ان ٹائم میں. اس کے بعد جناب تلخ کلامی اس حد تک پہنچتی ہے کہ جو آج ان کی جوائنٹ پریس کانفرنس تھی وہ ختم کر دی جاتی ہے, وہ کینسل کر دی جاتی ہے. اور فاکس نیوز نے, جس طرح میں نے آپ کو پہلے عرض کیا کہ فاکس نیوز نے رپورٹ کیا کہ جناب اس کے بعد ٹرمپ نے نکال دیا ہے زیلنسکی کو وائٹ ہاؤس سے. مطلب جو آج امن معاہدے کے اوپر سگنیچر کا کیا جا رہا تھا, کیا سرانیاں تھی کہ آج امن معاہدہ سائن ہو جائے گا, وہ تو کہانی ختم ہو گئی. اس سارے معاملے کے بعد جو ڈونلڈ ٹرمپ کی سٹیٹمنٹ آتی ہے, وہ سٹیٹمنٹ بھی بہت بامانی ہے, وہ میں آپ کے سامنے پڑھ کے رکھ دیتا ہوں. A statement from President Donald J. Trump. We had a very meaningful meeting in the White House today. Much was learned that could never be understood without conversation under such fire and pressure. It's amazing what comes out through emotion, and I have determined that President Zelensky is not ready for peace if America is involved, because he feels our involvement gives him a big advantage in negotiations. I don't want advantage, I want peace. He disrespected the United States of America in its cherished Oval Office. صدر کا جو آفس ہے وائٹ ہاؤس کا. He can come back when he is ready for peace. مطلب he can come back. نکال دیا گیا اور فاکس نیوز نے رپورٹ کیا اور انہوں نے کہا کہ جناب زیلنسکی تیار ہی نہیں ہے امن کے لیے, وہ امن معاہدے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. اس نے ہمارے ملک کے اندر آ کر, اوول آفس کے اندر آ کر امریکہ کی بے عزتی کی ہے, لہٰذا وہ جائے اور وہ تب واپس آئے کہ جب وہ تیار ہو, when he is ready اس سارے پیس سگنیچر کے لیے, پیس ٹریٹی کے لیے یا اس سارے معاہدے کے لیے. یہ اتنی بڑی ہیپننگ ہے ناظرین کہ ان ڈیز ٹو کم, اب آج ہی کے بعد مجھے تو یہ فیلنگ آ رہی ہے, آج کے بعد مجھے لگتا ہے رشیا نے پیچھے سے تھروٹل اور دبا دینا ہے. امریکن سپورٹ گئی, امریکن سپورٹ جانے کا مطلب ہے یورپین سپورٹ بھی جائے گی زیلنسکی کے پاس سے, یوکرین کے پاس سے, اور معصوم لوگ وہاں پر مریں گے. ادھر سے رشیا نے تھروٹل پھر دب دینا ہے. اتنی بڑی پار ہے, اتنی بڑی قوت ہے رشیا, اور اس نے معاملہ اور پیچھے سے تھروٹل دبانا ہے, اس نے اور چڑھ جانا ہے ان کے اوپر, اور فورسز, اور آرمی, اور اسلحہ, اور گولہ بارود, اور قیمتی جانیں, معصوم جانیں ضائع ہوں گی. جاتے جاتے سیکھا کیا ہم نے اس سارے آج کے معاملے کے اندر؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے. زیلنسکی اتنا وہ بلو آئیڈ تھا امریکہ کا ٹرمپ انتظامیہ کے اندر کہ ان کو اس سے بڑا ہیرو ہی نہیں بنا کر دکھایا گیا. امریکن سیلیبریٹیز, ہالی ووڈ کے ایکٹرز یوکرین بھیجے گئے جا کر, مطلب اتنا پش آؤٹ کیا گیا پوری دنیا کی جانب سے اسی ایک بندے کو اور اسی ایک ملک کو. آج I'm sorry to say that, میں اس طرح کے الفاظ آپ کو پتہ نہیں استعمال کرتا, آج کتے والی اوقات کر کے ٹرمپ نے اوول آفس سے اٹھا کر باہر پھینک دیا گیا. ایک اینگل کہ کسی کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے, اور یہ وہی تو پھر میں اس کے آگے کیا کہوں, سمجھدار ہیں آپ سب کے سب, کسی کے ساتھ جو آپ کو استعمال کرتے ہیں وہ کسی بھی ٹائم پر استعمال کر کر کسی کو بھی پھینک سکتے ہیں. سیکنڈلی آج میری لوگ تو یہی کہہ رہے ہیں کہ ٹرمپ نے بہت بے عزت کیا, ٹرمپ نے بہت بے عزت کیا, لیکن جس طرح ٹاک بیک ہے, جس طرح اس ہیٹڈ آرگیومنٹ کے اندر زیلنسکی نے اپنے ملک کا اور اپنے لوگوں کا ویو پوائنٹ امریکن پریزیڈنٹ کے سامنے, اتنی طاقتور شخصیت کے سامنے رکھا ہے,
مجھے ذاتی طور کے اوپر لگتا ہے کہ وہ واپس جا کر اپنے لوگوں کو فیس ضرور کر سکے گا کہ یار دیکھو میں تمہارا مقدمہ دنیا کی سب سے بڑی طاقت امریکہ کے پریزیڈنٹ اس اوول آفس کے اندر بیٹھ کر بھی جرت کے ساتھ تڑ کے آیا ہوں. امیجن کیجئے نا کہ کوئی اور ملک ہوتا اسی طرح کا جو ڈپینڈنٹ تھا امریکہ کے اوپر، جس کی جنگ کی لائف لائن ہی امریکہ تھا، تو وہ کہاں پر ہوتا، پیروں میں گرا ہوتا کہ مائی باپ معافی دے دیں، مائی باپ میرے ساتھ کھڑے ہو، مائی باپ میرے لوگوں کا یہ. لیکن زیلنسکی نے بڑی جرت کے ساتھ جو بھی گفتگو کی ہے، آبویسلی اس کو اس کی قیمت تو دینی پڑے گی اب، بٹ اس نے جو گفتگو کی ہے وہ اس نے بڑی غیرت مندانہ سی گفتگو کی ہے. اور باقی پھر ابھی کے لیے تو ہم سوری ٹو سے دیٹ، لیکن وہ جس طرح شیر افضل مروت صاحب کہتے ہیں کہ امن معاہدہ رشیا کا اور یوکرین کا امریکہ کے مداخلت کے بعد جو ہونا تھا وہ ابھی تک کے لیے تو بڑھ گیا. اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.